बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान सुहेल और आप देख रहे हैं PSL की खसूसी ट्रांसमिशन पर। आज हम बात करेंगे और इस हवाले से मेरे साथ मौजूद होंगी सिद्रा अफसल, मेरी को होस्ट, और साथ ही साथ हम मुख्तलिफ जो है वो तज्ज़िया गारों को भी लेंगे जो कि हमें इस मौजूदा सूरत हाल के हवाले से बताएंगे। लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि आज हुआ क्या। आज तकरीबन रात को 2 बजे एक डिसीजन आया कि पहले PSL जो कराची मुंतकिल की गई थी उसके तमाम के तमाम जो मैचेस हैं उनको दुबई शिफ्ट कर दिया गया है और तमाम मैचेस दुबई होंगे और उसका एक स्केड्यूल भी सामने आ रहा था। कोई एस्टिमेटेड डेट्स भी हमारे सामने आई थी जो कि 14 से लेके 24 मई तक एक्सपेक्ट की जा रही थी और मैचेस क्या होने थे, किसके होने थे, वो भी सामने आ जाना था। लेकिन फिर एकदम से आज शाम के बाद एक खबर हमारे सामने आई जिसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी की गई जिसमें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ये फैसला किया है कि पूरी की पूरी जो PSL है उसके बकिया जो मैचेस हैं वो मुलतवी कर दिए गए हैं, मनसूख नहीं मुलतवी कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से अभी कुछ दिनों बाद दोबारा से शेड्यूल जो है वो जारी किया जाएगा। उसकी वजूहात क्या हैं वो मैं ज़रा आपके सामने पढ़ देता हूँ कि जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने प्रेस रिलीज जारी की थी वो आपके सामने पढ़ना ज़रूरी है क्योंकि इसके बाद ही बहुत सारी चीज़ें जो है वाज़ेह होंगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये कहता है कि PSL 10 के बाकी 8 मैचेस मुलतवी करने का फैसला कर लिया गया है। ये ऐलान हालिया 24 घंटे के दौरान लाइन ऑफ कंट्रोल LOC पर कशीदा सूरत हाल, भारतीय ड्रोन्स की 78 दरअंदाजियाँ और ज़मीन से ज़मीन तक मार करने वाले भारतीय मिसाइल हमलों के पेश नज़र किया गया है। PCB के तर्जुमान के मुताबिक ये फैसला वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की हिदायत की रोशनी में किया गया है जिन्होंने भारत की बेजा जारियत के तनाजुर में कौम की तवज्जो और जज्बात की तर्जुमानी करते हुए इस फैसले की सिफारिश की है। पाकिस्तान की बहादुर अफवाज जिस जुर्रत से मुल्क की खुद मुख्तारी का दिफा कर रही हैं, इस नाजुक वक्त में पूरी कौम इसके साथ खड़ी है। ऐसे ही क्रिकेट जैसा तफरीह खेल वक्ती तौर पर रुक जाना ही मौजू है। PCB ने PSL के तमाम फ्रेंचाइजीज, खिलाड़ियों, ब्रॉडकास्टर, स्पॉन्सर और मुंतज़मीन का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने अब तक के मैचेस को कामयाबी से मुमकिन बनाया। PCB का कहना था कि क्रिकेट जो हमेशा कौम को मुत्तहद करती है इस वक्त एक बावकार वक्फे की मुतकाजी है। उसके साथ साथ ये भी बताया कि हम अपने गैर मुल्की खिलाड़ियों और इनके अहल खाना के तहफ़्फ़ुज़ात का भी एहतराम करते हैं और इनकी ज़हनी आसूदगी को मुक़द्दम रखते हैं। PCB ने शोहदा के अहल खाना से इज़हार यकजहती करते हुए अज़म को दोहराया कि कौम का हर तबका मैदान जंग में मसरूफ़ मुहाफ़िज़ों के साथ शाना बशाना खड़ा है। ये जो थी प्रेस रिलीज थी जो मैंने आपको उसका पूरा का पूरा मतन पढ़ के सुनाया। ये सूरत हाल अक्सर तब्दील होती रही, क्या क्या चीज़ें सामने आई इस हवाले से और बैकडोर पर क्या चलता रहा, आपने कल के प्रोग्राम में जो डेवलपमेंट हो रही थी उस हवाले से भी आपको बताया। तो सिद्रा से पूछ लेते हैं। सिद्रा, आपके पास भी कोई सवालात होंगे, आपने भी ऑब्वियसली वर्किंग तो की होगी इसके ऊपर। बिल्कुल इमरान, सबसे पहली बात तो ये कि ये जो PM की एडवाइस पर हम लोगों ने PSL को पोस्टपोन किया है उसकी एक रीज़न ये भी है कि हमें खिलाड़ियों को सेव रखना था, चाहे वो इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं या हमारे लोकल खिलाड़ी हैं। तो आपको पता है कि पिंडी में हमारे खिलाड़ी थे तो अब उनकी फैमिलीज भी परेशान थी और बाहर वाले जो हैं उनकी फैमिलीज भी परेशान थी, जबकि जो हमारे इंग्लिश खिलाड़ी थे उन्होंने इस बात पर फॉरेन प्लेयर्स जितने भी हैं उन्होंने ये कहा था कि हम पाकिस्तान में हैं, हम मुतमईन हैं, हम पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर हमें कोई इश्यूज़ नहीं है, हम यहाँ पे रहना चाहते हैं। लेकिन जो हमारे PM और मोहसिन नकवी साहब ने जो एडवाइस दी उनके अकॉर्डिंग ये बहुत अच्छा फैसला था। ये इंडिया से डरते हुए फैसला हरगिज़ नहीं किया गया, ये एक बैठकर सोच समझकर डिसीजन लिया गया कि हमें इन लोगों के साथ चलना है और अगर कोई आप पे ट्रस्ट करके आ रहा है तो आपको सिक्योरिटी देना बनती है। अगर हम दूसरी तरफ IPL के जो खिलाड़ी हैं, ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी, वो वहाँ पे बहुत परेशान है, वो अपने मुल्कों में वापस जाना चाहते हैं, वो फ्लाइट्स के मुंतज़िर हैं कि किसी भी तरह से उन्हें कोई फ़्लाइट मिल जाए और फ्लाइट की तलाश में है कि हमें चाहे दुबई की ही फ़्लाइट मिल जाए लेकिन हम भारत से निकल जाएं। पाकिस्तान में ऐसा कोई सीन नहीं है। भारत ने बुज़दिलाना कार्रवाई की और उसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। उसके बाद उनके भारतीय मीडिया हो गई, भारतीय सेना हो गई, उनके एंकर्स हो गए, सियासी समाजी कारकुनान हो गए, स्पेशली मोदी सरकार, उनमें इंतहाई सेंसेशन पाई जा रही है और उनकी जो मूवी में सेंसेशन थी वो अब हमें रियल में नजर आ रही है, जैसे कि कपकपाहट, सनसनाहट, डर डराहट, घबराहट, थरथराहट,
یہ ساری چیزیں ہم ریئل میں دیکھ رہے ہیں. وہ اپنی بے عزتی سے بچنے کے لیے بغیر پائلٹ کے ڈرون بھیج رہے ہیں اور وہ ڈرون بھی ہم لوگ مار کر گرا رہے ہیں. یہ ہے بھارت, اور یہ ہے بھارت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہماری فوج, ہمارے نوجوان, ہم سب لوگ ایکٹیو ہیں, اور ہم ان کے جتنے بھی ڈرون ہیں ان کے پہلے جو بھی ان لوگوں نے اپنے پائلٹ بھیجے, پہلے تو ہم لوگوں نے ان کا منہ توڑا, اس کے بعد پھر ان کے ڈرون جو بغیر پائلٹ کے بھیجے گئے ہم اسے تباہ کر رہے ہیں. تو اس کے بعد یہ گھبراہٹ اور سنسناہٹ تو بنتی ہے. سوال آپ کا کوئی؟ سوال میرا یہ ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بغیر پائلٹ کے یہ ڈرون بھیج رہے ہیں, تو یہ اپنے پائلٹ کیوں نہیں بھیج رہے پاکستان میرا میں؟ خیال ہے ہم سب سے پہلے بات کر لیں کہ یہ جو ایشو ہے ہمارا, کہ کس طرح سے پی ایس ایل کا جو فیصلہ یہ کیا گیا ہے, کیوں کیا گیا ہے, یہ میرا خیال اگر آپ پوچھنا چاہیں تو میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں. میرا خیال ہے کہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ نے یہ فیصلہ کیا ہے اس کی جو سب سے بڑی ریزن ہے, اگر یہ فیصلہ آج کیا گیا ہے, چلیں اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر سپورٹس جرنلسٹ جنہوں نے پوری پی ایس ایل کے اوپر بڑی گہری نگاہ رکھی, ہمارے ساتھ ہمارے پروگرام میں بھی ساتھ ہوتے تھے, انہوں نے بہت ہماری ہیلپ کی, ہمیں جو انسائڈ سٹوریز ہیں وہ بھی بتائیں. عقیل احمد بلّہ جی جنہیں ہم پیار سے کہتے ہیں. السلام علیکم عقیل بھائی, کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام عمران سے صاحب, اللہ کا فضل ہے جی. شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, کیونکہ پی ایس ایل تو اب یہاں پر نہیں ہے, وہ ملتوی ہو گئی ہے. ذرا میں آپ سے تھوڑا سا جاننا چاہتا ہوں کہ یہ ایک دم کل فیصلہ ہوا رات 2:10 غالباً یہ پریس ریلیز آئی تھی کہ جو میچز ہیں وہ پہلے کراچی شفٹ ہوئے تھے اس سے پہلے, پھر وہ جو پریس ریلیز آئی کہ اب جو ہے یہ میچز جو ہے وہ ملتوی یہ شفٹ کر دیے گئے ہیں یو اے ای کے اندر. ہم سب لوگوں نے کہا کہ چلو یار آئی پی ایل تو خیر ختم ہو رہی ہے, بند ہو رہی ہے, تو ہمارے میچز تو ہوں گے. لیکن یہ جو فیصلہ تھا یہ کس نے کیا تھا, یہ اتھارٹی کس کے پاس تھی کہ یو اے ای جو ہے وہ پہلے, کیونکہ سب سے بات چیت کر کے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ دبئی میں سارے میچز ہوں گے اور تمام لوگ جو ہیں وہ شفٹ ہو جائیں گے, آج رات سب لوگوں نے چلا جانا تھا. لیکن پھر ایک دم سے یہ فیصلہ چینج ہوا. کیا وہ فیصلہ محسن نقوی صاحب نے مشاورت سے نہیں کیا تھا, یا یہ اکثر صورتحال بدل گئی کہ اس فیصلے کو واپس لے کے پورے کے پورے میچز جو تھے ان کو چینج کرنا پڑا؟ عمران سہیل صاحب, یہ جو سچویشن ہے نا, آپ کو پتا ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان اس وقت جنگ کا ماحول ہے, اور یہ پورا علاقہ جو ہے نا وہ پورا وار زون بنا ہوا ہے. تو اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ اکارڈنگ جب جو سچویشن جو ہے اس کے مطابق یہ فیصلے ہو رہے تھے. اور پہلے فیصلہ تو یہی تھا کہ تجاویز آ رہی تھی کہ جی ملتوی نہ کریں اس کو, نہ آپ کراچی شفٹ کر لیں. تو میرا خیال ہے کہ تجاویز تھیں. اس کے بعد اب رات گئے جو فیصلہ ہوا, اس وقت کوشش تو یہی تھی کہ یہ میچز جو ہے نا اس کو کرا دیے جائیں. 8 میچز ہیں, اتنی بڑی تعداد بھی نہیں ہے, تو چلیں دبئی ہی صحیح, کیونکہ دبئی پاکستان کا ہوم وینیو آپ کو پتا ہے وہاں پر ہوم وینیو ہی ہے. تو ویسے بھی پاکستان آلٹرنیٹ کے طور پر نا ABC پلان رکھتا ہے, کوئی بھی ملک جو ہوتا ہے, خاص طور پر پاکستان جس صورتحال سے گزرا ہوا ہے اور گزر بھی رہا تھا, تو انہوں نے پہلے بھی یہ آلٹرنیٹ کے طور پر رکھا ہوتا ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے مشاورت کی ہوگی فرینچائزی سے, جتنے بھی اسٹیک ہولڈر سے. تو اس وقت پی سی بی نے اپنے طور پر یہ فیصلہ میرا خیال ہے سمجھا ہوگا کہ ہم یہ کر کے اس طرح چلے جاتے ہیں. کہ بھائی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنے طور پر پی سی بی نے فیصلہ کیا ہوگا, آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو چیئرمین ہیں محسن نقوی صاحب, وہ وزیر داخلہ بھی ہیں, جو ملکی صورتحال کو بخوبی جانتے تھے. اور کچھ ذرائع ہمیں یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کو لوپ میں نہیں لیا گیا, کیونکہ سیکیورٹی ادارے تو بالکل ان کے پاس ہی ہوتے ہیں, کیونکہ وہ ان کو ہیڈ بھی کرتے ہیں, تو ان کو نہیں لیا گیا. اور پھر ایک دم سے یہ فیصلہ ہوا کہ یہ اب فیصلہ تبدیل ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ایسے ہی تھا؟ دیکھیں عمران سہیل صاحب, یہ بالکل محسن نقوی صاحب کافی پاورفل ہیں, وزارت داخلہ بھی ان کے پاس ہے اور چیئرمین پی سی بی شپ بھی ان کے پاس ہے. تو یہ جو پی ایس ایل کا معاملہ تھا نا, جو مجھے لگ رہا ہے, میرا ماننا تو یہی ہے کہ پہلے تو یہ اتنا ہو سکتا ہے کہ یہ وار زون تو بنا ہوا ہے, لیکن دبئی کافی آپ کو پتا ہے کہ محفوظ ہے, تو وہاں پر ایسی کوئی چیزیں نہیں ہوتی. تو ہو سکتا ہے کہ یہ تجاویز غیر فورن پلیئرز جو ہیں جو تحفظات کا اظہار کر رہے تھے, جس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ آئی پی ایل وہ بھارت نے تو ابھی اٹیک کیا ہم پر, ہم تو ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہم جواب دیں گے اور پوری دنیا دیکھے گی اور اس کی گونج سنائی دے گی.
تو ابھی وہاں پر IPL جو ہے وہ پوسٹ پون کر دی گئی ہے. تو اس وجہ سے کیونکہ صورتحال اس طرح کی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ ہم دبئی میں صرف 8 میچز ہیں جو ود ان 1 ویک ختم ہو سکتے تھے. تو PCB کے چیئرمین نے یا وزارت داخلہ نے یہ فیصلہ کیا. وہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز جو ہے نا خاص طور پر کرکٹ سے بھی ریلیٹڈ تھے, لیکن جو نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ کیونکہ کرکٹ تو خوشی دیتی ہے اور جوڑتی ہے, تو اس وقت کیونکہ قوم کو افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کی ضرورت ہے, وار زون ہے, تو بجائے توجہ جو ہے نا وہ کرکٹ کی طرف مبذول کرنے کی بجائے یا لوگوں کو اس طرح موڑا جائے, اس کو ملتوی کر دیا جائے. انٹرٹینمنٹ کا ٹائم نہیں ہے, یہ ایک فکر کا ٹائم ہے, اور اوبویسلی جو شہادتیں ہوئی ہیں اس حوالے سے بھی لوگ غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں. تو شاید وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے یہ بڑا فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس طرف نہ جائیں, لیکن یہ تو ایک بڑا ڈیسیجن آ گیا نا. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ابھی جوائن کیا ہے امبر علی نے, جو اسلام آباد سے نیوز 1 کی کورسپونڈنٹ ہیں. ہم انہیں بھی اپنے پروگرام میں جو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم امبر. وعلیکم السلام. اچھا امبر, آپ کیونکہ پنڈی اسلام آباد میں کافی آپ نے دیکھا یہ ساری سچویشن کو, آپ کے پاس کوئی ایسی اطلاعات ہیں کہ یہ یکسر جو وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے جو فیصلہ کیا, آج شام کو پریس ریلیز آئی پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے, یہ فیصلہ کب کیا گیا؟ اور اس پہ پریس ریلیز میں وجوہات تو لکھ دی گئی ہیں, لیکن اس سے پہلے محسن نقوی صاحب جو کہ وزیر داخلہ بھی ہیں, انہوں نے خاص طور پر خود اجازت دی اور پورا آبزرو کیا, کل کا سارا دن, آج کا سارا دن. وہ فیصلہ کیا جلدی میں ہو گیا تھا, لوپ میں نہیں لیا گیا تھا وزیر اعظم صاحب کو؟ یہ فیصلہ کیسے ہوا تھا کہ UAE میں شفٹ کر دیا جائے, پھر وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ نہیں اب یہ میچز ملتوی کریں آپ؟ نہیں, اصل میں ایسا ہے کہ بھارتی جاریت جو کہ آپ کے سامنے ہی ہے, بھارت کی جانب سے مسلسل جاریت کی جا رہی ہے, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ IPL کا جو معاملہ تھا آلموسٹ کھٹائی میں پڑ گیا تھا, اور PSL اس طرف جاری تھا. پلس پوائنٹ اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو ہماری طرف سے غیر ملکی کھلاڑیوں نے ایٹ لیسٹ ایسا کوئی پاکستان کے اگینسٹ جو وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دیا ہے, بلکہ اگر آپ دیکھیں تو جب IPL میں کل میچ ہو رہا تھا دھرمشالہ میں, تو وہاں پر تو آسٹریلین کھلاڑی بالکل جو ہے وہ گھبرا گئے تھے, لیکن PSL کا معاملہ ذرا ڈفرینٹ ہے. وقت پر جو ہے وہ تمام چیزیں سیٹل کر لی گئی ہیں. میرا نہیں خیال کہ PCB چیئرمین نے جلد بازی میں فیصلہ کیا تھا. دن کے وقت صبح کے وقت جب یہ فیصلہ کیا گیا, بلکہ رات کو کل یہ اجلاس بلایا گیا, اور اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوا کہ تمام جو میچز ہیں وہ دبئی میں شفٹ ہوں گے, جس کے بعد اس کے بعد خبر آئی کہ IPL کو معطل کر دیا گیا ہے. اور اس کے بعد شام کو پھر ایک فیصلہ ہوا جس میں وزیر اعظم کی زیر صدارت یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ میچز جو ہیں وہ اب ملتوی کیے جائیں گے اور غیر مہینہ مدت کے لیے, اور جب اس کا اعلان جو وہ بعد میں کیا جائے گا. یعنی کہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ IPL کے ملتوی ہونے کے بعد پھر اپنے فیصلے کو ریویو کیا گیا؟ نہیں, IPL کو ملتوی کرنے کے بعد ریویو نہیں کیا گیا. اصل میں بھارتی جاریت تھی, ادھر سے IPL تو معطل ہو ہی گیا تھا, لیکن اگر آپ انٹرنیشنل لیول پہ دیکھیں تو پریشر اتنا تھا UAE کی طرف سے بھی. اگر آپ دیکھیں جو سورسز بتا رہے ہیں ان کی طرف سے بھی خاصا پریشر تھا. اور اگر آپ انٹرنیشنل کچھ ہمیں میڈیا سورسز نے بتایا ہے کہ UAE نے پاکستان کو یہ بولا کہ فی الحال وہ نہیں چاہتے, جو کشیدگی چل رہی ہے پاک بھارت کی, تو پریشر ہے, ان کو بھی بھارت کا پریشر ہوگا. تو اس وجہ سے وینیو, چونکہ وینیو یہاں پر مسئلہ بن گیا تھا, تو مسئلہ پاکستان میں نہیں ہے, مسئلہ چیئرمین PCB کا بھی ہے. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ PSL کے لیے ہم لوگوں نے پہلے دبئی میں کانٹیکٹ کیا, اینڈ دین IPL کے لیے انڈیا والوں نے کانٹیکٹ کیا. اب انڈیا کو وہاں سے بھی رسوائی ہوئی کہ دبئی نے انہیں پرمیشن ہی نہیں دی. بالکل ایسا ہی ہے زبرا, پرمیشن نہیں دی. اور ہمارے لیے تو ہمارے پاس تو 2 پلس پوائنٹ ہیں. ایک تو دبئی نے مان لیا تھا, دبئی نے ایگری کیا تھا کہ ہم وہاں پر میچز کرائیں گے, لیکن اس کے بعد جب IPL معطل ہوئی ہے تو BCCI کا زبردست پریشر تھا, اور اس پریشر کو لیتے ہوئے وہ پھر نہیں کرا سکتے تھے, کیونکہ اگر یہاں سے کھلاڑیوں کو بھیجا جاتا دبئی اور کوئی مس ہیپ ہو جاتا تو مسئلہ یہاں پر عالمی سطح پر بن جاتا, کیونکہ آپ کے پاس انٹرنیشنل پلیئرز ہے. اور دوسرا پلس پوائنٹ جس کی میں بار بار بات کر رہی ہوں, انڈیا کا تو پھر بھی IPL کے تھرو نیگیٹو امیج کیا ہے, کیونکہ آسٹریلین پلیئر نے صاف کہہ دیا. اور رات جس طرح سے دھرمشالہ میں جب میچ ہو رہا تھا تو وہاں پر کھلبلی مچ گئی تھی, بہت زیادہ کھلبلی تھی, اور انہیں یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہماری بسز کون سی ہیں, وہ ایک دوسرے کی بسوں میں سوار ہو رہے تھے.
एग्जैक्टली और हमारे पास प्लस पॉइंट ये है कि आपने राइली रोसो की फुटेज भी देखी है जो कि बड़ी वायरल हुई है, वो पाकिस्तान को बाकायदा सपोर्ट करें। तो हमारे पास जो गैर मुल्की खिलाड़ी थे उन्होंने तो पाकिस्तान को सपोर्ट किया, ऐसा कोई नेगेटिव चीज, कोई कमेंट या फिर अपनी स्टेट को उन्होंने नहीं कहा कि हमें बुला लो, हमें डर लग रहा है या फिर हम यहाँ पे सेफ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बल्कि आज तो बहुत सारे जो प्लेयर्स थे इंटरनेशनल वो जिम कर रहे थे बड़ी आसानी से, एंजॉय कर रहे हैं प्रॉपर जगह समझ के। तो मेरे ख्याल से कि पाकिस्तान का इस टाइम ना सिर्फ जो है वो सियासी तौर पे इंटरनेशनल सतह पे बल्कि स्पोर्ट्स के हवाले से भी हमारा बड़ा पॉजिटिव इमेज गया है और हमने बर वक्त अपने डिसीजन लिए। और कल आपने देखा कि स्टेडियम को टारगेट किया गया, इसका मतलब ये था कि भारत जो है वो हमारे क्रिकेट को टारगेट करना चाह रहा था, जिसका कुछ साल पहले बदनाम किया गया था पाकिस्तान को टेररिस्ट स्टेट डिक्लेयर करके और कहा गया था कि जी यहाँ पर स्पोर्ट्स नहीं हो सकती। और उसके बाद जब इंटरनेशनल सीरीज बहाल हुई है, स्टेडियम आबाद हुए हैं, तो उसके बाद फिर से भारत को तकलीफ हुई कि यार ये क्या सब कुछ हो रहा है। इसके बाद ठीक है अंबर, ये मैं जरा अकील भाई की तरफ एक सवाल मेरी ज़हन में आया। अकील भाई, अगर फर्ज करें पीएसएल वहाँ शिफ्ट हो जाती और ऑब्वियसली यूएई के अंदर भी एक बहुत बड़ी तादाद है पाकिस्तानियों की और इंडियंस की भी, तो कहीं कहीं जो गवर्नमेंट है यूएई की, जो अंबर ने पॉइंट रेज किया है कि उन्होंने यकसर ये फैसला किया सोच समझ के कि अब वो भी जो है वो इजाज़त नहीं देंगे, क्योंकि अगर वहाँ पर स्टेडियम के अंदर कुछ इस तरह की सूरत हाल हो जाती है, स्टेडियम के बाहर ऐसी सूरत हाल हो जाती है, या पाकिस्तानी या इंडियन आपस में ऐसी मुठभेड़ होती है जिससे यूएई की भी बदनामी होती है आलमी सतह के ऊपर, तो उन्होंने भी कोई सेफ बॉल खेलते हुए ये डिसीजन लिया और फिर उसके बाद ये डिसीजन हुए हो। अकील भाई से जरा पूछ रहा हूँ जी। मुझे इमरान ये नहीं लगता ऐसी सूरत हाल, क्योंकि यूएई में जो रूल ऑफ लॉ जो है ना वो हम काफी दफा गए हैं, वहां पर ऐसा मसला नहीं होता। इक्का दुक्का कोई आपस में लड़ पड़ते हैं, वहां पर काफी अपना चीजें कंट्रोल में रखी जाती हैं। और जहां तक बात है, मेरा तो ख्याल यही है क्योंकि इस वक्त माहौल जंग का है, तो क्रिकेट में क्योंकि स्पोर्ट्स क्रिकेट एक एंटरटेनमेंट है, तो बजाय इसके कि इसको वहां लेकर जाकर तवज्जो वैसे मबजूल नहीं उस तरह की होनी थी। अब पब्लिक तो इस वक्त सिर्फ देख रही है जंग, तो क्रिकेट तो एक किस्म की आपको तफरीह फराहम करती है। तो मैं समझता हूँ कि ये ज्यादा बेहतर फैसला है। दुबई में हो जाते तो ठीक था, लेकिन ये ज्यादा बेहतर फैसला, क्योंकि इंडिया तो चाहता ही यही है कि पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट ना हो। माजी में आपने देखा है कि 2009 में श्रीलंका पर जो अटैक टीम पर हुआ था, तो उसके बाद पाकिस्तान के मैदान जो थे वो वीरान हो गए थे। उसके पीछे भी भारतीय एजेंसियों का हाथ निकला था। बिल्कुल, यूएई जो थी वो पाकिस्तान का होम ग्राउंड होता था और वहाँ पाकिस्तान दुबई, अबू धाबी, शारजा में टेस्ट मैच भी खेलता था, वनडे भी वहीं पर होते थे। तो ये ऐसी कोई बात नहीं है। ये ज्यादा बेहतर है कि आप पीएसएल के जो फाइनल समेत बाकी मैचेस हैं वो जब हालात कंट्रोल में होंगे, चीजें काफी, अभी जाहिर है इसके अभी तो जंग का माहौल है। अभी पाकिस्तान ने भी, अभी इंडिया ने तबले जंग बजाया ना, अभी पाकिस्तान ने जवाब देना और इंतजार कर रहा है पाकिस्तान कि हमने कब और कहाँ जो है पूरी दुनिया देखेगी कि और उसकी गूंज भी सुनाई देगी इंडिया को ना। तो ये माहौल इस वक्त जंग का है, तो ये बेहतर है कि इस वक्त जो क्रिकेट है उसको थोड़ा सा रेस्ट दे दिया जाए और क्रिकेट दोबारा पाकिस्तान में ही होनी चाहिए। मैचेस पिंडी में और जो मुल्तान में है वो मुल्तान में होना चाहिए, और जो लाहौर में जो मैचेस एज पर शेड्यूल जिस तरह था पहले उसी तरह उनके मैचेस वहीं उन्हीं शहरों में होने चाहिए। ऐसी कोई बात नहीं है। अगर गर्मी बढ़ भी जाएगी तो रात को ही मैचेस होने हैं ना, 8 की बजाय 9 बजे शुरू कर लेंगे, तो कोई ऐसी बात नहीं है। हालात जब कंट्रोल में विंडो क्या निकल रही है अकील भाई आपको, कि आपने यकीनन इस चीज का जायजा लिया होगा, अगर नेक्स्ट विंडो निकलती है तो कौन सी विंडो होगी? क्योंकि फिर उसके फौरन बाद बांग्लादेश का टूर है, बांग्लादेश का टूर ऑन टाइम अगर होता है तो फिर उसके बाद से कोई टाइम निकलेगा और वो इस साल के आखिर में जाके टाइम निकलता है। आपको क्या लगता है कौन सी विंडो निकलेगी? देखिए इमरान, जो अभी क्योंकि इस वक्त कुछ नहीं कहा जा सकता, और हो सकता है कि जो बांग्लादेश का दौरा है वो भी खटाई का शिकार हो जाए। अभी बांग्लादेश ने पहले यूएई में जिम्बाब्वे के साथ वो खेल रहे हैं और वहां से उन्होंने यूएई आना है। यूएई में उनके 2 मैचेस है, 2 मैचेस के बाद उन्होंने आना है। और लेकिन इस वक्त जो जाहिर है पाकिस्तान और भारत की जो कशीदगी है वो जोन है, तो हो सकता है कि जो आज खबर भी हमने यही दी थी कि ये दौरा भी जो है वो मुलतवी होने का इम्कान है। और अगर हालात कंट्रोल में नहीं रहते,
19 को उन्होंने मेरा ख्याल है आखिरी मैच वहां खेलना है और 21 को पहुंचना है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान अभी तकरीबन आप कह सकते हैं कि 10 दिन बाद आ रहा है, और 10 दिन में अगर माहौल अच्छा भी हो जाता है ना तो आफ्टर शॉक्स होते हैं। तो हो सकता है, मुझे लग रहा है जो सिचुएशन है कि ये जो दौरा है ना ये भी तखीर का शिकार मुलतवी हो सकता है। अकील साहब, आईपीएल जो है वो भारत सितंबर में लेके जाना चाह रहा है। अगर आईपीएल सितंबर में होता है तो एशिया कप का इनेकाद मुश्किल नहीं हो जाएगा? देखिए, ये तो अभी स्पेकुलेशन चल रही है। ऑफिशियली तो एसीसी ने फैसला करना है ना। आईपीएल हो सकता है कि अभी हो ही ना, वो नेक्स्ट विंडो, क्योंकि उसके काफी मैचेस पड़े हैं। पाकिस्तान की तो गुड लक है कि पाकिस्तान को सिर्फ 8 मैचेस हैं। आईपीएल के 12 मैचेस हैं, 8 या 10 दिन में मुकम्मल हो सकते हैं। वो विंडो तो बिल्कुल आसानी से निकल आएगी। वो जाहिर है वो इस वक्त एसीसी के जो प्रेसिडेंट है वो मोहसिन नकवी साहब, जो कि चेयरमैन पीसीबी भी हैं, वो और पूरी जो एसीसी एशियन क्रिकेट काउंसिल है वो मिलकर फैसला करेगी। अब ये जो सूरत हाल है इसमें इंडिया भी उसमें एक स्टेक होल्डर है एसीसी में, बांग्लादेश भी है, श्रीलंका भी है। तो ये तो मिलकर मुशावरत से फैसले होंगे। ये इंडिया कोशिश तो करेगा कि उसको डैमेज करे, क्योंकि इंडिया तो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता पाकिस्तान, या पाकिस्तान को क्रिकेट हो या कोई भी चीज हो उसको नुकसान पहुंचाने का वो हर वक्त दर पे रहता है। तो जिस तरह आपने देखा है कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का पाकिस्तान होस्ट था, वो यहाँ नहीं आए, उन्होंने अपने मैचेस दुबई में खेले हैं। अब पाकिस्तान ने भी उस वक्त भी दिलेरी और बहादुरी का मुजाहरा यही किया कि हर बार हम चले जाते थे। अब पाकिस्तान भी जो है वो अगले साल जो 26 में T20 वर्ल्ड कप होना है, पाकिस्तान अपने मैचेस जो है जो मुआहदा तय पाया उसके तहत वो श्रीलंका में खेलेगा। और इसी तरह वुमेन्स ने भी जो क्वालिफाई कर लिया उसके मैचेस भी न्यूट्रल वेन्यूज पर होंगे। और ये भी एशिया कप का भी मेजबान जो है वो भारत ही है। तो वो भी कभी इम्कान यही है कि वो या दुबई में शिफ्ट होगा या श्रीलंका में, या कोई न्यूट्रल वेन्यू हो सकता है कि वो बांग्लादेश को उसके। अच्छा, आज एक खबर और आ रही थी कि अब अगर मैचेस होते भी हैं, अगर हालात ठीक नहीं होते बहुत जल्द, तो फिर क्योंकि यूएई को दोनों तरफ देखना होता है, क्योंकि वो उसका स्टेक जो है वो इंडिया के साथ भी मिलता है, पाकिस्तान के साथ भी मिलता है। अगर वहां नहीं खेलते तो फिर हमारे पास सेकंड ऑप्शन भी एक बचती है, कतर या कहीं और पर। और कुछ लोगों ने ये कहा है कि अब अगर पाकिस्तान में नहीं होगी तो फिर दुबई में भी नहीं होगी, तो फिर ये कहीं और होगी। नहीं, ऐसी बात नहीं है इमरान साहब। ये खबरें दोहा कतर जो है वो पहले भी पीएसएल को होस्ट करने की उसकी काफी ख्वाहिश है। वहां पर भी काफी पाकिस्तानी है और वो चाहते भी हैं। लेकिन मेरा तो अपना ही, मेरे नजदीक तो यही है कि पीएसएल के मैचेस जो बकाया है ना वो जब भी हो, जब हालात बेहतर होंगे तो हमारी तो यही ख्वाहिश है, हमारी तो यही ख्वाहिश है कि जो जिस शहर का मैच जहां, ये मौका हमें नहीं देना चाहिए दुनिया को दोबारा कि पाकिस्तान वो जो है ना होस्ट नहीं कर सकता। जाहिर है इस वक्त पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी बखूबी आगाह है कि भारत ने एग्रेशन जारियत की है और इस वजह से खित्ते का अमन जो तबाह हुआ है। तो अब अगर पाकिस्तान भी, जाहिर है पाकिस्तान अपना हक महफूज रखता है, अगर जवाब देता है तो जवाब दर जवाब होगा। तो इस वक्त हालात कंट्रोल से काफी आप कह सकते हैं कि बाहर है, वॉर जोन है। तो उसके लिए इस तरह के फैसले जो आप कह रहे थे ना, फैसला रात ये हुआ और ये अकॉर्डिंग टू सिचुएशन फैसले। ठीक है, इमरजेंसी की सूरत जी बिल्कुल ठीक है। अकील भाई, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, आप हमारे साथ ही रहिएगा। तो ब्रेक के बाद इसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक जी। और अकील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं और साथ ही अंबर अली मौजूद हैं हमारे साथ, और दोनों से गुफ्तगू जारी थी। अकील भाई, आप गुफ्तगू कर रहे थे कि बांग्लादेश जो सीरीज़ है वो भी जो है वो खटाई में पड़ सकती है। तो ये अगर बांग्लादेश की सीरीज़ भी खटाई में पड़ जाती है तो फिर ये भी चीज़ें काफ़ी आगे चले जाएंगी। तो एक भारत का जो प्लान था कि पाकिस्तान के अंदर अमन ना रहना और खेलों से दूर रखना, वो कहीं ना कहीं इसमें कामयाब होता हुआ दिखाई दे रहा है। अपना भी उन्होंने बेड़ा गर्क किया, अपना माहौल भी ख़राब किया और साथ साथ हमारा माहौल भी ख़राब किया। हालांकि हम तो ये चाहते हैं कि दोनों जगहों पर अमन रहे, दोनों जगहों पर खेल होता रहे। देखिए, ये बात आपकी दुरुस्त है और पहला मौका है ये कि भारत में भी जो है ना वो उनका खेलों को नुकसान पहुंचा है। माजी में कोई ऐसी एग्जाम्पल नहीं मिलती, लेकिन पाकिस्तान को क्योंकि भारतीय प्रोपोगंडा और या इंटरनेशनल कम्युनिटी जो थी ना वो जरा थोड़ा शक्कू को शुबहात से देखती थी, जिस वजह से पाकिस्तान है ना शायद फॉर्म टीमें आपने देखा कि बड़े बड़े तवील अरसे के बाद उनके मुल्कों ने उनके एडवाइजरी दी हुई थी
کہ پاکستان ٹریول نہ کرے. بالکل آپ کو یاد ہوگا کہ 2022 میں آسٹریلیا جو ہے وہ طویل 1998 کے بعد انہوں نے ٹور کیا, ٹیسٹ سیریز کھیلی ہے جو کہ وہ جیت کر گئے ہیں یہاں سے. اسی طرح نیوزی لینڈ جو ایک دفعہ آ کر پھر دوبارہ چلی گئی ایک ای میل پر. تو یہ جو تھا نا یہ سارا سسٹم, لیکن بھارت میں یہ پہلا موقع ہوا ہے. بھارت میں آپ کو یاد ہوگا کہ آئی پی ایل کے ایڈیشن کے دوران ہی وہاں پر جو ممبئی اٹیک ہوا تھا اور اس کے کچھ عرصے بعد ہی وہاں پر انگلینڈ کی ٹیم گئی تھی, کیونکہ وہاں پر جو ماحول ہے, جو چیزیں ہیں نا, وہ فورن پلیئر خاص طور پر جو پلیٹ فارم ٹیم میں بھی ہے نا, ان کو ایسی ایڈوائزری نہیں تھی. یہ پہلا موقع ہوا ہے کہ اس بار آپ نے دیکھا ہے کہ اس جنگ کی وجہ سے آئی پی ایل جو ہے ان کو پوسٹ پون کرنی پڑ گئی ہے. تو اب یہ پہلی بار ہوا ہے, تو یہ اب بھارتی بھی یہ سوچیں گے کہ یہ اگر ہم ٹٹ فور ٹیٹ ہوتا ہے, عدلے کا بدلہ, اگر آپ کسی کے لیے کنواں کھودتے ہیں تو پھر وہ آپ خود بھی اس میں گرتے ہیں. تو اب یہ اس وجہ سے اب جو پاکستان کرکٹ کو ماضی میں یا اب بھی نقصان پہنچانے کی انہوں نے کوشش کی ہے. یہ تو اب وار ہے نا, آگے تو وہ ٹیررزم کرتے تھے, کچھ ہم پر بھی اس طرح کے الزامات تھے کہ وہ جو طالبان تھے وہ بھی دہشت گردی کرتے تھے, تو وہ غیر ملکی یا جو دوسری ٹیمیں تھی وہ پاکستان نہیں آتی تھی, اجتناب کرتی تھی ٹریول کرنے سے. تو اب ایسا ماحول نہیں ہے, یہ تو وار ہے نا. اب جو ہی وار کا ختم ہو گئی یا ابھی تو شروع ہوئی ہے نا, آپ کہہ سکتے ہیں. تو ابھی کس کروٹ اونٹ بیٹھتا ہے, ابھی اس کا انتظار کرنا چاہیے. اور جب حالات جو وقت گزرے گا, اگر اس ٹینشن میں کمی آئے گی تو پھر جو زندگی ہے یا دونوں ملکوں میں وہ حالات سموتھ ہو جائیں گے. لیکن اب یہ پہلی بار ہے عمران کے بھارتیوں کو بھی اس کا ڈیمیج ہوئی ہے, ان کی کرکٹ کو بھی نقصان. میرا خیال ہے کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں عقیل بھائی کہ اب جو ہے وہ بھارت کو بھی اپنے ہی گھر سے تنقید کا سامنا کرنا پڑے گا, اور جب وہاں کے کرکٹ شائقین انہیں برا بھلا کہیں گے تو شاید انہیں احساس ہو کہ جب اپنے گھر میں آگ لگتی ہے تو پھر کیا بیتتی ہے. اس کے ساتھ ہی میں جوائن کیا ہے جی راجہ اسد علی نے, نامور کمنٹیٹر, اور بڑی گہری نگاہ ان کی بھی ہوگی اس سچویشن کے اوپر, ان سے بھی جان لیتے ہیں. السلام علیکم راجہ صاحب, کیا حال ہے؟ راجہ صاحب سے ہمارا رابطہ نہیں منقطع ہو گیا دوبارہ سے. اچھا عقیل بھائی, راجہ صاحب سے بات ہوتی ہے تو دوبارہ ان کی طرف چلتے ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ ابھی جو گیپ مجھے دکھائی دے رہا ہے کہ جون کے سٹارٹ کے اندر 3 جون کو آخری میچ تھا ہمارا بنگلہ دیش کے ساتھ, 5واں T20 جو لاہور میں تھا. اس کے بعد سے پھر جو اگلی سیریز ہماری آتی ہے وہ ویسٹ انڈیز کا ٹور ہے جولائی کے اندر, تو پھر بیچ میں تقریباً 2 ماہ کا ایک گیپ آتا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں بھی کوئی ونڈو ایسی بن سکتی ہے کہ ہم پی ایس ایل کے میچز بھی کھیل سکتے ہیں؟ اور ایک تو یہ آپ نے جواب دینا, دوسرا یہ بتا دیجئے کہ جو باقی سرگرمی, راجہ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے تو راجہ صاحب سے پہلے سوال کر لیتے پھر آپ کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم راجہ صاحب. جی وعلیکم السلام عمران سہیل صاحب. راجہ صاحب یقیناً آپ نے ساری زندگی جو ہے وہ کرکٹ کے اندر گزاری ہے, بہت سارا انالیسس کیے ہیں چیزوں کے. اب والی جو سچویشن ہے جو یکسر بدلی ہے کہ بھارت نے جو آگ لگائی تھی کسی کے لیے, اسی آگ میں آج اس کو خود بھی جلنا پڑ رہا ہے, اور خود بھی اس کے جو پاؤں ہیں وہ جل چکے ہیں, اور اب وہ اسے سمجھ نہیں آ رہی وہ کیا کرے. ہماری کھیل تو انہوں نے بند کروائی, ان کی اپنی بھی بند ہوگی, اور اس کو سمجھ نہیں آ رہی اب جانا کدھر ہے. عمران ایک تو آپ کو بتاؤں, انڈیا آپ نے بھی ٹریول کیا ہوگا, مجھے لگتا ہے میں نے زیادہ ٹریول کیا کیونکہ میں وشاکھاپٹنم اور وہ عقیل بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, عقیل احمد بلّہ جی بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں. جی اب اس میں عمران یہ ہے کہ انڈیا میں نا موج مستی بہت زیادہ ہے, اور وہاں پر لوگ آ کر وہ ان ساری خرافات جن کو ہم سمجھتے ہیں اس میں مصروف عمل ہو جاتے ہیں, خواہ وہ ٹی وی پروڈکشن کے لوگ ہوں یا کسی حد تک پلیئرز بھی ہوں. فری فار آل ایوری تھنگ, وہاں پہ لائف بڑی سہل ہے اور پرتعیش ہے. جس ایک اسلامی ملک ہونے کے ناطے ہمارے یہاں پر لوگ ذرا ایک خاص قسم کے ماحول میں اپنے آپ کو ڈیولپ کر لیتے ہیں, بڑا صاف ستھرا ماحول ہوتا ہے, اور یہاں پہ وہ سب چیزیں نہیں ہیں. ہم جلدی کسی اور طرف چلے جاتے ہیں, چلے نہیں ہوا کھیل تو کیا ہوا. تو اب یہاں پر جو بات آپ کر رہے ہیں, میرے خیال میں کسی کرکٹر کی, ہمیں تو جو فارن کرکٹر سے پی ایس ایل کے دوران یہ شکایت ہی ملی کہ ہمیں گھر جانا ہے, یہ ہمیں گھر کی یاد ستا رہی ہے, کیونکہ جو خوبصورت صاف ستھری لائف لاہور میں ہے یا کراچی یا پنڈی یا فیصل آباد یا ملتان میں ہے, وہ ہندوستان میں نہیں ہے. وہاں پہ عجیب و غریب قسم کے شب و روز ہوتے ہیں, جگراتے بھی ہوتے ہیں, اور وہاں پہ ڈسکوز اور ہر چیز جو ہے کیسینوز وغیرہ کی اجازت ہے. یہاں پر ریگولیٹ ہو جاتے ہیں اور وہ تھوڑی سی ٹف لائف بھی ان کو گزارنی آ جاتی ہے. میں نے تو وہاں پر کافی لوگوں کو پریشان دیکھا ہے, جو خواتین آئی ہوئی تھیں ٹی وی پروڈکشن کی یا دوسرے جرنلسٹ تھی, وہ کافی زارو قطار ہو رہی تھی کہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے.
whereas I think ये जो कुछ इंडिया ने किया उसको उसका बड़ा भारी खुद नुकसान हो रहा है, उसका इमेज जो है वो टार्निश हुआ है। और जहां तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, मेरे ख्याल में इमीडिएटली अच्छा किया कि चेयरमैन पीसीबी ने फौरन कहा कि हम इसको दुबई लेके जा रहे हैं। दुबई इज लाइक अ सेकंड होम फॉर पाकिस्तानी, और हम वहां पे जाते रहते हैं। वो कि वो सब कॉन्टिनेंट लाइक नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि हमारे इंतजाम करने के हवाले से, खेलने के हवाले से ये अच्छी बात है कि इस इवेंट को खत्म किया जाए, मुकम्मल किया जाए। जहां तक आईपीएल का ताल्लुक है, मुझे लगता है कि अभी उसमें गो की सूरत हाल है और उनके लिए काफी मुश्किलात होंगी। लेकिन अब तो दुबई में भी नहीं हो रहा ना, अब तो वो भी मुलतवी हो गया। वो भी फैसला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कर दिया कि नहीं, अब वो पीएसएल के मैचेस वहां भी नहीं होंगे। वो तो अब तो सब कुछ ही सिमट गया, जिसने हमारा समेटा दूसरी तरफ आईपीएल का भी सिमट गया। चलिए, हमारे तो अभी 8 मैच ही बाकी थे ना। अब ये प्राइम मिनिस्टर ने फौरी तौर पे कहा है कि फिलहाल आप इस किस्म की एक्टिविटीज मत करें जहां लोगों का ध्यान कहीं और लग जाए। ये सोच के उन्होंने किया होगा। मुझे तो आपने बताया कि मैं किसी और काम में मसरूफ था, मैं ये खबर नहीं देख सका। लेकिन जो कुछ भी है, मेरे ख्याल में जो कुछ भी हमारा इवेंट के हवाले से हमारी तवक्कुआत थी वो एक हद तक स्मूथली गई हैं। बाकी बात हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन जो ज़ाहिर किसी के लिए बुरा सोचता है वो खुद उसके सामने आ जाता है। बिल्कुल, गड़ा किसी के लिए खुद भी इंडिया उसके अंदर गिर गया, जान के लाले पड़े हुए। जी बिल्कुल। अकील भाई, आपसे सवाल मैं ये कर रहा था कि जो विंडो निकलेगी, वो विंडो के आपको लगता है किस हद तक उसमें चांसेस हैं होने के? लेकिन ये सारी सूरत हाल तो तभी होगी ना जब हालात बेहतर होंगे, क्योंकि सिर्फ पाकिस्तानी प्लेयर्स ने नहीं खेलना, फॉरेन प्लेयर्स ने भी आना। देखिए इमरान, ये बिल्कुल आप खुद ही कह रहे हैं कि ये कबल वक्त है। अभी तो जंग का माहौल है, वॉर जोन है। अभी ऊंट किस करवट बैठता है, अभी तो ये देखना है। अभी तो क्रिकेट हो या कोई भी चीज जो है ना, वो सानवी हैसियत इख्तियार कर गई है। अभी आपने ये चीजें डिस्कस भी नहीं करनी चाहिए और कोशिश करें कि बस अभी स्पोर्ट्स के बजाय ना जंग के ऊपर ही सवाल उड़ा चाहिए। अकील साहब, मेरा एक सवाल आपसे, क्योंकि आप चाह रहे हैं कि हम करंट सिचुएशन पे ही बात करें, तो इंडियन मीडिया जो है वो बहुत ज्यादा चीखों पुकार करता है। उन्होंने बहुत ऐसी बातें की है, लाइक आप अपनी हंसी कंट्रोल नहीं कर सकते। अब सबसे बड़ी बात यह है कि वो चीख के ये बात कह रहे हैं कि हमने चीचा वतनी का इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उसको तबाहो बर्बाद कर दिया है। चीचा वतनी में इंटरनेशनल एयरपोर्ट है? ये तो अब जो कह रहे हैं उनको पता। हम तो पाकिस्तान में आप और हम तो रहते हैं। चीचा वतनी में क्या? चीचा वतनी में आई थिंक 70 फुट की वो कोई सड़क भी नहीं होगी। उससे बड़ा शहर तो साहिवाल है, तो वहां पर भी नहीं है एयरपोर्ट। जो मिंटगुमरी है बड़ा, आप समझते हैं कि पुराना उसका नाम मिंटगुमरी था, तो वहां पर गोरे भी रहे हैं, उसकी वजह से उसका नाम था। साहिवाल उससे चीचा वतनी से बड़ा शहर है। ये बस इंडियन मीडिया जो है ना वो मादर पिदर आजाद है। वो पाकिस्तान वहाँ एक नैरेटिव, ये जो मोदी सरकार है ना, जो जब से आई है ना, उन्होंने एक जो भारत का एक जो चेहरा था ना सेकुलर वाला, उसको भी उन्होंने नुकसान पहुंचाया। और उसके बाद वो कोशिश ये कर रहे हैं क्योंकि उनका बयानिया जो है ना, उनको वोट ही पाकिस्तान दुश्मनी में मिलते हैं। तो अभी भी जो जब वो कोई ऐसा मौका आता है ना, वो इलेक्शन हो या कोई भी चीज, तो वो पाकिस्तान दुश्मनी का कोई ऐसा मौका तलाश करते हैं और उसकी वजह से ना वो कोशिश करते हैं कि अपने। और अब इस वक्त जो नई नस्ल है ना भारतीयों की, वो भी ज्यादातर वो यही सोच रहे हैं क्योंकि उनको दिखाया ही ये पिक्चर जा रही है, पाकिस्तान दुश्मनी, पाकिस्तान इस तरह है, पाकिस्तान इस तरह है। बल्कि मैं सोशल मीडिया पर तो ये भी देख रहा था कि उन्होंने कराची के एयरपोर्ट पर भी कब्जा करा दिया हुआ। भारतीय फौज वहां फिर रही है, ऐसे लग रहा है कि उनका कब्जा हो गया है। ये सब एक मीडिया वॉर है और भारतीय को वो अपनी कौम को खुश करने के लिए ना ऐसे जो मीडिया पर सारी चीजें चला रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। ना ही चीचा वतनी में एयरपोर्ट है, मुल्तान में जरूर एयरपोर्ट है। वो बिल्कुल ठीक। अकील भाई, इधर ये बताइएगा कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों का क्या मोराल है? जो पाकिस्तानी खिलाड़ी अभी अपने पीएसएल में भी पाकिस्तानी खिलाड़ी खेल रहे हैं और इंटरनेशनल प्लेयर्स भी हैं, उनके भी कुछ मैसेजेस जो हैं आपने सुने होंगे मुख्तलिफ फ्रेंचाइजीज के, वो भी काफी पुरअज़्म दिखाई दे रहे हैं इस मौके के ऊपर। देखिए पाकिस्तानी कोई भी होगा ना, क्योंकि हमारा जो है ना अजली जो दुश्मन है ना, वो जाहिर है वो हम तो नहीं, हम तो एक हमसाये के तौर पर अब रहना चाह रहे हैं, लेकिन वो हर वक्त हमारे साथ पंजाबी चड्डा लाई रख देने ऐसी उनकी करिए सानू फिर जवाब तो देना पैना है ना इमरान साहब जी। भारत बेड़ा है या इंडिया का कम ही यही है, जो वो चाहते हैं कि हर वक्त पाकिस्तान को नीचा दिखाने। पाकिस्तानी खिलाड़ी जो है
उनका मोराल भी उन्होंने इज़हार यकजहती भी अपनी पाक फौज से किया है और वो अपनी पाक, जिस तरह पूरी कौम इस वक्त अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है और उनके शाना बिशाना है, तो वो खिलाड़ी हो या पूरी कौम हो, वो सब इस वक्त पाक फौज के साथ हैं, क्योंकि वो अपनी सरहदों की और अपने मुल्क की दफा के लिए आगे मुकाबला कर रही है। तो हमारा तो पूरी कौम का यही है कि हम एक हमसाये के तौर पर एक अमन पसंद मुल्क है पाकिस्तान, और खेलों से प्यार करने वाले हैं। आपने देखा है माजी में पाकिस्तान कई बार हालात खराब होने के बावजूद इंडिया में बाईलैटरल भी खेल के आया है, और अपना उसके अलावा आईसीसी हो, एसीसी के इवेंट्स हो, वो पाकिस्तान वहां गया है। लेकिन ये पहला मौका हुआ है कि मोहसिन नकवी साहब चेयरमैन बने, तो उन्होंने ये स्टांस लिया कि अगर आप नहीं आएंगे आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में तो फिर हम भी नहीं जाएंगे। बिल्कुल। अकील साहब, अगर दुबई अलाउ कर देता है कि हम पीएसएल, और इंडिया को भी वो अलाउ कर देता है कि आप आईपीएल यहाँ पे आप खेल लें, तो क्या हम कर सकते हैं? इसमें कोई मजाका नहीं है, लेकिन अब तो क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि दोनों मुल्क के जो है ना बीसीसीआई भी और पीसीबी भी इस वक्त क्योंकि हुकूमतें इन्वॉल्व हो चुकी हैं, पाकिस्तान के वजीर आजम जो है उन्होंने कहा है कि तवज्जो जो है ना और अपनी पूरी कौम को क्रिकेट की तरफ तवज्जो दिलाने के बजाय ना इस वक्त फौज पाकिस्तान से ज़्यादा यकजहती की जरूरत है। तो इस वजह से पाकिस्तान ने पहला, क्योंकि सिचुएशन बदल रही है लम्हा बा लम्हा, जैसे मैच की सिचुएशन बदलती है कि आपने एकदम से जब मार पड़ी है स्पिनर्स को तो आप फास्ट बॉलर लगा। बिल्कुल अकील भाई आप सही कह रहे हैं। राय साहब, मैंने कल जब कुछ तफसीलात जानने की कोशिश की तो मुझे बड़ा रश्क आया इंटरनेशनल प्लेयर्स के ऊपर, कि इंटरनेशनल प्लेयर्स ने बखूबी इस बात का इजहार किया कि हमें कोई फिक्र नहीं है, हमें जिस तरह की सिक्योरिटी और जिस तरह का घर का माहौल मिला हम आपके साथ हैं। आपने पाकिस्तानियों का तो जज्बा है ही है, ये इंटरनेशनल प्लेयर्स का भी जज्बा जो है वो जाग गया है। उस हवाले से आप क्या कहेंगे? सिर्फ उन्हें फिक्र थी कि वो अपने घरों को वापस चले जाएं, वो फिर हमने उनकी बात मान ली? इमरान, ये जो क्राइसिस आए हैं और ये जो वॉर लाइक सिचुएशन है, इससे हमें बहुत कुछ सिखाया है और हमने बहुत कुछ देखा भी है। हम अपनी क्रिकेट को बड़ा बुरा भला कहते थे कि हमारी क्रिकेट ऐसी है, हमारी क्रिकेट वैसी है, लेकिन इसमें जो सादगी थी और जो एलिमेंट था, अब जाहिर है कि दुनिया भर को अंदाजा हो चुका है कि पंप एंड शो या बॉलीवुड जो है ये और चीज है, रियल लाइफ और तरह की है। पाकिस्तान में क्रिकेट का अब मुझे लगता है कि बहुत ही नेक और साफ सुथरा माहौल है। वेयर इंडिया में अब उन सब लोगों को पता चल चुका है कि जो कुछ भी है ये ग्लैमर है, पैसे की रेल पेल है और जुआ है, जो कि सरेआम वहां पर हो रहा है। तो लोग अब पाकिस्तानी क्रिकेट को पहले भी मानते थे, और आपको अकील बिल्ला साहब को भी पता है कि हमारे क्रिकेट के खास पस मंजर है, हमारी एक खास आगाज है, हमारा खास रिकॉर्ड, और इंडिया को तो हमने हमेशा दबा कर रखा है, वो हॉकी हो वो क्रिकेट हो। अब कुछ जाहिर की सूरत हाल पिछले कुछ बरसों में जरा हमारी मुआफिक नहीं रही। बहरहाल पाकिस्तान क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ऑर्गेनाइज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से और फ्रॉम दी पावर हाउस पॉइंट ऑफ व्यू पाकिस्तान आर्टिकुलेट और एक अलहदा मुकाम है। जहां तक इंडिया में इस वक्त जो अफरा तफरी है उसकी वजह यह है कि ये बॉलीवुड का शिकार ज़दा एक कौम है जो टीवी प्रोग्रामों में भी समझते हैं कि शायद कोई गब्बर सिंह है, कोई गोपी है, कोई फलाना है, कोई ढिमका है, इस तरह ऊंची ऊंची शाउट करते हैं, झूठी बातें करते हैं, जैसे मुबालगा राई होती है फिल्मों में, वो ये समझते हैं कि शायद ये वॉर लाइक सिचुएशन है, ये भी एक फिल्मी दुनिया है। तो इसकी कोई खबरें सुना रहे हैं, कभी चीचावती में कह देते हैं एयरपोर्ट है, कभी साहिवाल में कह देते हैं कॉन्कॉर्ड उतर गया है, लाहौर में बंदरगाह भी है। ये राय साहब, जिस तरह से वो जो इंटरनेशनल प्लेयर्स ने हौसले का मुजाहरा किया, जिस दिन ये काम शुरू हुआ था उसी दिन रात को जो प्लेयर्स थे उन्होंने बाकायदा तौर पर मैच खेला पिंडी स्टेडियम के अंदर और 2 सेंचुरियां हो गई, हमने कल भी जिक्र किया, तो उनका हौसला तो बिल्कुल कम नहीं था। आप ठीक कह रहे हैं कि ये भी देखे ना कि हमने उनको चुना हुआ है और हमने ये वार्नर 38 बरस के, लेकिन ये ऑल टाइम ग्रेट क्रिकेटर में से एक हैं। बड़े बड़े क्रिकेटर पाकिस्तान आए हुए हैं, अगर पैसे की वजह से कुछ लोग वहां चले गए हैं जिनकी थोड़ी सी ज्यादा मार्केट है, तो इसमें हमें कोई मुकाबला करने की जरूरत नहीं है। पैसे की वजह से लोग हर जगह चले जाते हैं, और हमें और मुझे और आपको भी अगर कहीं बेहतर रोजगार मिले तो वहां भी चले जाएंगे, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। लोग वहां टैलेंट कैश करवाते हैं, टैलेंट के पैसे लेते हैं, वो टैलेंट की कीमत होती है, वो इंडिया की इसमें कोई बड़ाई या अच्छाई वाली बात नहीं है। बात ये है कि टैलेंट बिकता है, जहाँ कीमत ज्यादा मिलती है वहां वो लोग चले जाते हैं। हमें ये गलत किस्म का जो एक मुकाबला हम शुरू कर देते हैं बिटवीन आईपीएल एंड पीएसएल, ये सही बुनियादों पर नहीं है। बहरहाल जो कुछ आपने देखा है, जो कुछ हमने देखा है, हम देखें और आइंदा भी देखेंगे। अच्छी बात यह है कि इस वक्त हमारी पूरी कौम जो है, खा वो खिलाड़ी हो, खा वो आम शहरी हो, खा वो किसी भी शोबे से उनका ताल्लुक हो,
وہ افواج پاکستان کے ساتھ ہیں اور ملک کی خاطر مر مٹنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. کھیل ہی سروائیو کر رہا ہے نا. اگر ہم دونوں ملکوں کی بات کریں تو دونوں ملکوں میں ہم تو نہیں چاہتے کہ ادھر بھی کھیل بند ہو. ہم تو چاہتے ہیں ہمارا بھی کھیل ہو, ہمارے ملک میں بھی امن ہو اور ان کے ملک میں بھی امن ہو. یہ تو ان کی خواہش ہے, تو ان کی خواہش ہے تو پھر وہ پوری کر لیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ نے ہزار سال ہندوستان کی حکومت کی ہے, سینکڑوں سال. ایک یہ بغض ہے ان کو. اب آپ دیکھتے چلے جائیں نا کس کس چیز کا ان کو بغض ہے. ان کو آپ 52 کا پہلا پاکستان کا ٹیسٹ میچ دیکھ لیں لکھنؤ میں یا اس سال دلی میں. ایک طرف عبدالحفیظ کاردار جیسی ٹاورنگ پرسنالٹی تھی, آکسفورڈ کا پڑا ہوا, ایک طرف لالا امرناتھ. اب میں ان کے بارے میں غلط بات نہیں کرنا چاہتا. مجھے سلطان محمود صاحب جو ابھی 95 سال کی عمر بہت ہوئے ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ یہ آوارہ منش لڑکا تھا, یہ شادی میں گھومتا پھرتا تھا, اور کاردار ایک بہت اونچا آدمی تھا. پھر آپ فضل کی طرف چلے جائیں, پھر آپ وقار حسن کی طرف چلے جائیں, میری بیکس کو دیکھ لیں. ہماری شخصیتیں بڑی نامی گرامی تھی. کالج کے پڑھے ہوئے 9 لڑکے گورنمنٹ کالج کے, سامنے کالج کے تھے. ان کو بڑی چیزوں کا بغض ہے ہمارے. ہاکی میں مجھے آپ بتا دیں, ہم نے کوچ نے نہیں دیا ابھی تک جو ہیڈ ٹو ہیڈ ہم ان سے آگے ہیں. یہ سارے کالج اور بغض ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہندوستان جو ہے اس کا بٹوارا ہوا ہے, پاکستان علیحدہ ہو گیا. ہم ایک شاندار قوم تھے, ہماری ایک شاندار روایت ہے, ہم ہر شعبے میں ان سے آگے ہیں. اب یہ علیحدہ بات ہے کرکٹ کی وجہ سے ہم تھوڑا سا پیچھے چلے گئے ہیں, لیکن ایز اے نیشن وی آر ویری سپیریئر. اور میرے خیال میں ہمیں اب جنگل فلو کو بھی بتانا ہے کہ آپ اپنے مشاہیر پر اور اپنے ہیروز پر فخر کیا کریں, بجائے اس کے کہ آپ نے مت ماری ہوئی اپنی یہ بالی ووڈ کے ٹھمکے دیکھ دیکھ. بالکل. اچھا گیل بھائی یہ بتائیں ذرا, یہ تو انٹرنیشنل کی بات ہوگی نا, تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو اپنے دیگر جو پروجیکٹس تھے جس میں وومنز کرکٹ تھی اور لوکل کرکٹ تھی, وہ بھی ساری میرا خیال معطل کر دی گئی ہے. پھر وہی میں بات کروں گا عمران, جو اس وقت جنگی ماحول ہے, تو جب جنگ ہوتی ہے نا تو اس میں چیزیں جو ہے نا, باقی چیزیں وہ پیچھے چلی جاتی ہیں. وہی میں یہ انفارمیشن لینا چاہ رہا تھا, لوگوں کو بتائیں کہ وہ جو لوکل لیول پہ تھی وہ بھی بند ہو گئی ہے, نہ انٹرنیشنل بلکہ لوکل بھی بند ہو گئی ہے جو ایونٹس ہے. بالکل وہ ٹھیک کی ہے نا. اس وقت جیسے اسکولوں میں چھٹیاں دے دی گئی ہیں, تو یہ ظاہر ہے. اور اس طرح آپ نے سڑکوں پر بھی آج میں نے دیکھا ہے, گو کہ لائف چل رہی ہے, لیکن اس طرح جو رش سڑکوں پر نہیں دکھائی دیا. اس کی کچھ وجہ ہے کہ کچھ لوگ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, کچھ جنگ کے متعلق جو انفارمیشن آ رہی ہے, کیونکہ کچھ سوشل میڈیا پہ تو انڈیا کی طرف سے یا فیس بک سے آ رہی ہے نا, سوشل میڈیا سے, تو وہ جس طرح ابھی راجہ صاحب نے فرمایا, وہ تو مبالغہ رائی کر رہے ہیں. وہ بالی ووڈ کی جو فلمیں نہیں ہیں, وہ پاکستان کو اتنکوادی بنا کر پیش کرتے ہیں, حالانکہ ہمارا کوئی دور کا نہیں ہے, نہ ہم چاہیے, ہمارا ٹیررزم سے کوئی تعلق ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ نہ ہماری سرزمین کسی ملک کے خلاف ٹیررزم میں خلاف ہو, اور نہ ہی ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ملک ہو, چاہے اپنا اسلامی برادر ملک ہو یا کوئی بھی ملک ہو, انڈیا بھی ہو, نہ وہ ہمارے یہاں پر انٹرفیئرنس کرے یا دہشت گردی کرے. ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے, یا جس طرح بلوچستان میں ہمارے ساتھ انڈیا وہاں پر اور را اور جو دوسری ایجنسیاں وہاں پر کام کر رہی ہیں, اور پاکستان کو وہاں پر جو پاکستان دشمن کوبتے ہیں ان کو سپورٹ کر رہی ہیں. اور یہاں پر تک وہ کلدیش یادو جو ہے وہ پکڑا بھی گیا وہ جاسوس کے طور پر, تو وہ تو ثبوت ہے. لیکن یہ بات درست ہے کہ بھارت کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا پاکستان کو نیچا دکھانے کا, اور پاکستان کو وہ اسی طرح کی چیزیں کرتا ہے. کبھی وہ جیسے وہ ان کا تو بس نہیں چل رہا راجہ صاحب, کہ وہ یہی کہ وہ بٹوارا کیا ہو گیا. وہ چاہتے ہیں 70 سال سے زیادہ وقت گزر گیا, وہ چاہتے ہیں کہ اب ان کے غلام بن کر رہیں. پاکستان جو قوم ہے یہ ایک عظیم قوم ہے, تو ہم نے ان سے آگے ہی نکلنا ہے. یہ ہمیں کچھ ایسی چیزیں ہدایت کر لیں آپ کے. ہمارے جو قائد اعظم تھے محمد علی جناح صاحب, ان کی شخصیت کا کرشمہ جو تھا وہ بھی بڑا ایک فیکٹر ہے ہماری جدوجہد آزادی میں, جو انہوں نے پاکستان میں لے کے دیا. کیا ان کے اصول تھے, کیا ان کی ایجوکیشن تھی, اور کیا ان کا سوشل اور فائنینشیل اسٹیچر تھا انڈیا میں. وہ تو انڈیا کے شیئرز بھی لینے والے تھے, اور اس کے حلال تھا, اور ہی واز ون آف دا ایکسپینسو لائر. اور کیا ان کی ڈیڈیکیشن, کیا ان کی محنت تھی. ہی اسٹارٹڈ فرام ٹریش. تو وہ ایک بڑے صغیر کے میں سمجھتا ہوں سب سے بڑے لیڈر تھے, اور ہمیں ان پر فخر ہونا چاہیے. اس کا بھی کالس ہے انڈینس کو, یہ وہ اتنا بڑا لیڈر وہ مسلمان کیوں تھا, وہ ہندو کیوں نہیں تھا. بالکل. راج صاحب آپ نے ہاکی کا ذکر کیا کہ انڈیا سے بہتر ہیں ہم ہاکی میں بھی, لیکن ہاکی پاکستان میں دم توڑ رہی ہے, تو کس طرح سے ہم ہاکی کو پروموٹ کر سکتے ہیں؟ بند تو نہیں ہوئی ہے, دم توڑ رہی ہے. ابھی بھی کیمپ لگا ہوا ہے پاکستان نے نا,
وہ ہم رینکنگ دم توڑ رہی ہے, لائک اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہم کرکٹ کو پروموٹ کرتے ہیں یا کرکٹ کی ہائپ ہوتی ہے. دیکھیں وہ اس کی بھی بے شمار وجوہات ہیں. نیشن کپ کے لیے پاکستان کا اس وقت اسلام آباد میں کیمپ لگا ہوا ہے, اور یہ بات درست ہے کہ اس طرح ہاکی جو کہ پاکستان کا قومی کھیل ہے, 3 اولمپکس کا پاکستان گولڈ میڈلسٹ ہے, 4 ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے, ایشین گولڈ میڈلسٹ ہے, ایشیا کپ, اس طرح بے شمار آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی دنیا میں جو شناخت کا جو سب سے پہلا کھیل تھا نا وہ قومی کھیل ہاکی ہی تھا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. شناخت کرائی, جس طرح بھی ذکر کیا راجہ صاحب نے فضل محمود صاحب کا, تو وہ بہت شکریہ. عقیل بھائی وقت کم ہے, ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں کہ آپ کی بات مکمل نہیں کر پائے. ناظرین آج کا ہمارا پروگرام جو تھا وہ یہی تھا کہ پی ایس ایل کے اوپر ہم نے بہت بات کی. آپ امید کرتے ہیں کہ بہت جلد یہ ایونٹ شروع اور دوبارہ سے پھر ہم آپ کو اسٹینڈ اپ فار دا چیمپئنز کے اندر جتنے میچز ہوں اس کے حوالے سے بات کریں, اور پاکستان کا جو کھیل ہے وہ پھر سے اسی طرح کھیلا جائے جس طرح سے پہلا کھیلا جا رہا تھا. ہمیں اب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. انشاءاللہ بہت جلد ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.